बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामीईन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारी हज़रत, आइएगा आज शाबान की रातों में हमें 8 रकात नफिल नमाज ज़रूर पढ़नी चाहिए। 2 रकात ईमान की सलामती के लिए, 2 रकात उम्र दराजी के लिए, और 2 रकात तमाम आफतों से बचने के लिए, और 2 रकात हमें तमाम दुनिया से बिल्कुल हम अल्लाह के सिवा किसी और से हाजतमंद ना हो, यानी किसी से मांगने की जरूरत ना पड़े। इस तरह हमें ये 8 रकात नफिल नमाज पढ़नी है। इस नमाज को पढ़ने वाले को अल्लाह तबारक व तआला वो तमाम चीजें अता फरमाता है जो हम मांगते हैं। अब आइएगा इसका तरीका 2-2 रकात करके पढ़नी है, और किस तरह पढ़नी है, और कौन कौन सी सूरतें पढ़नी है, एक एक करके आपकी खिदमत में पेश करना चाहती हूँ। आइएगा पहले हम नमाज पढ़ें ईमान के लिए, ईमान की सलामती के लिए। इसकी नियत किस तरह करनी है? नियत की मैंने 2 रकात नमाज सलामती ईमान के लिए वास्ते अल्लाह ताला के मुंह में रकाब शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर इसी तरह पढ़नी है जैसे आप सेम नमाजें पढ़ती हैं। पहले सना पढ़नी है यानी सुभानक अल्लाहुम्मा, फिर सूरह फातिहा, अलहम्दु शरीफ, फिर कोई भी सूरत आप मिलाना है, बिल्कुल सेम टू सेम इसी तरह जैसे आप 5 नमाजें पढ़ती हैं। देखिए इस नमाज को पढ़ने से ये फायदे होते हैं, हमें जिंदगी में एक बार जरूर पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि हम जब ये नमाज पढ़ते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला हमारी ईमान की सलामती फरमाता है और हमारी ईमान हमेशा तरोताज़ा रहता है। तो हमें शाबान में ये अमल जरूर करना चाहिए, इसलिए ताकि हमारे 1 साल के नामा अमाल लिख जाएं और हमारे ऊपर कोई मुसीबत ऐसी ना आए जो हमारा ईमान चला जाए। इसके बाद हमें जब ये नमाज फारिग हो जा पढ़ के तो 1 मरतबा सूरह यासीन शरीफ की तिलावत करनी है। अगर मेरी बहनें मेरे भाई कुरान पाक पढ़े लिखे नहीं हैं तो उन्हें चाहिए कि 21 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें, यानी कुल हुवल्लाहु अहद बिस्मिल्लाह के साथ ये पढ़ें। उसके बाद अगर आपको ये दुआ याद है, दुआए निस्फ शाबानुल अज़ीम, तो आप इसे जरूर पढ़ें। अगर ये याद नहीं तो किसी मौलाना की सुन लें, या फिर आपके लिए मोबाइल बड़ा अवेलेबल है, इंटरनेट पे पड़ी हुई है, इस दुआ को एक बार जरूर सुने। इसके बाद हमें 2 रकात नमाज हमें उम्र दराजी की पढ़नी है, यानी अल्लाह तो हमारी उम्र दराज कर दे, कहीं ऐसा तो नहीं हो बे हमारे साथ कि हमें आने वाली शब बारात अगले साल ना नसीब हो। तो हमें चाहिए कि हम इस रात में अल्लाह से अपनी लंबी उम्र दराजी के लिए भी दुआ करें। तो इसकी नियत भी इस तरह ही करनी है, नियत की मैंने 2 रकात नमाज उम्र दराज वास्ते अल्लाह ताला के मुंह में रकाब शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर। अगर आप ज़बान से कहें तो बेहतर है, और अगर आप नियत ही दिल में रख ले, नियत कहते हैं दिल के पक्के इरादे को, तो भी अल्लाह तबारक व तआला को सब मालूम है, मगर आप लफ्जों से इसी तरह करें। नियत की मैंने 2 रकात नमाज नफिल उम्र दराजी के लिए वास्ते अल्लाह ताला के मुंह में रकाब शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर। इसके बाद आपको इसी तरह नमाज पढ़नी जैसे आप और नमाजें पढ़ते हैं। अब आपने नमाज पढ़ ली, सलाम फेर लिया, तो 1 मरतबा सूरह यासीन शरीफ पढ़नी है। उसके बाद आपको यही दुआ पढ़नी है, दुआए निस्फ शाबानुल मुअज्जम, यानी कि अगर आपको सूरह यासीन याद नहीं है तो आप सूरह इखलास पढ़ें 21 बार, यानी कुल हुवल्लाहु अहद। इसके बाद दुआए निस्फ शाबानुल अज़ीम पढ़ें। अगर आपको याद नहीं है तो आप किसी मौलाना से सुन लें, क्योंकि मौलाना तो पढ़ाते हैं और सुनाते भी हैं, या फिर आप मोबाइल पे सुन लें। ये हो गई आपकी उम्र दराजी के लिए। दूसरी रकातें हमें छठी जो पढ़नी है, 2 रकात की फिर हमें नमाज पढ़नी है, और वो पढ़नी है हमें हमारी सलाते हाजत, जो हमारी ज़रूरतें हैं, जो हमें चाहिए वो हमें पढ़नी है। अब इसकी नियत भी इस तरह करें, नियत की मैंने 2 रकात नमाज सलाते हाजत वास्ते अल्लाह ताला के मुंह में रकाब शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर। अब आपको सना पढ़नी है पहले, यानी सुभानक अल्लाहुम्मा, फिर इसके बाद अलहम्दु शरीफ पढ़नी है, फिर सूरह इखलास पढ़नी है, कोई भी सूरत आप मिला लें। इसी तरह पढ़नी है नमाज तमाम सेम जैसे कि आप पढ़ते हैं और नमाजें। इसके फौरन ही बाद आपको सूरह यासीन पढ़नी है 1 मरतबा। अगर आपको सूरह यासीन याद है तो पढ़ें, और ना है आप पढ़े लिखे कुरान पाक तो आप सुन लें, किसी की बैठकर सब सुन लें। अगर वो भी याद नहीं है तो आप सूरह इखलास 21 बार पढ़ें। उसके बाद दुआए निस्फ शाबानुल अज़ीम पढ़ें। अगर आपको याद नहीं है तो मोबाइल में सुन लें, या मोबाइल से सुन लें, रिसर्च कर लें मेरी बहनें, और मोबाइल में रिकॉर्ड कर लें, या फिर मौलाना से सुन लें। इस तरह आपकी ये 6 रकातें होंगी। अब 8वीं रकातें हमें 2 रकातें और पढ़नी है, वो पढ़नी है हमें दुनिया की मोहताजी से, यानी हमें अल्लाह किसी का मोहताज न बनाए सिवाय अपने। अब इसकी नियत भी इस तरह करनी है, नियत की मैंने 2 रकात नमाज, ए अल्लाह तेरे सिवा किसी और का मोहताज ना हूँ, तू ही मुझे अता करो, तेरे ही मोहताज हूँ। इसके बाद आपको सना पढ़नी है, फिर अलहम्दु शरीफ पढ़नी है, फिर कोई भी सूरत, सूरह इखलास कोई भी पढ़ लें आप। ये आपकी 2 रकात हुई। इसके फौरन बाद सलाम फेरने के बाद सूरह यासीन पढ़ें।
سورہ یاسین اگر آپ پڑھی لکھی ہیں میری بہنیں میرے بھائی تو پڑھیں، یا پھر سورہ اس کے فوراً ہی بعد اگر سورہ یاسین نہیں ہے تو کم سے کم آپ موبائل پہ سن لیں، یا سب ایک جگہ بیٹھ کر ایک ہی جنا پڑھ لیں اور سب سن لیں۔ اس کے فوراً ہی بعد آپ کو سورہ اخلاص 21 بار پڑھنی ہے، پھر دعائے نصف شعبان عظیم پڑھنی ہے، یا موبائل میں ریکارڈ کر لیں یا سن لیں۔ اس کے فوراً ہی بعد آپ کو پڑھنی کیا ہے، آپ کو سورہ دخان کم سے کم 17 مرتبہ پڑھیں، کم سے کم 7 مرتبہ سورہ دخان۔ اس کے بعد آپ سورہ یاسین 3 مرتبہ ہوئے۔ اس کے بعد آپ کو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم 40 مرتبہ پڑھیں۔ انشاءاللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، فقہاء اکرام لکھتے ہیں، فقیہ مسائل لکھتے ہیں، اگر ہی کسی نے نماز پڑھی انشاءاللہ اس کی دعائیں، اس کی مردرازی، اس کے لیے محتاجی اور اس کے لیے وہ چیزیں جو جس نیت سے انہیں وہ نمازیں پڑھی اسے سب عطا ہوگا۔ پیاری جو اس کے فوراً بعد آپ کو پھر استغفار کرنی ہے، استغفر اللہ اگر آپ اتنا پڑھیں تو پڑھنے، ورنہ اتنا پڑھیں استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ اس کے بعد اگر یہ بھی یاد نہیں تو آپ اتنا پڑھیں استغفر اللہ کم سے کم 500 مرتبہ پڑھیں، اور زیادہ سے زیادہ پڑھیں تو ہزاروں مرتبہ پڑھ لیں، لیکن 500 مرتبہ ضرور پڑھیں۔ اس کے فوراً بعد اللہ کا ذکر کریں، یعنی کہ اللہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یمیت ابدا یا ذا الجلال والاکرام۔ آپ یہ کلمہ ضرور پڑھیں کم سے کم 70 مرتبہ۔ اس کے بعد آپ کو 70 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنی ہے، اللہم صلی اللہم بارک۔ اس کے بعد آپ جب دعا کریں تو تمام مرحوموں کے لیے دعا کریں، تمام دنیا سے جو چلے گئے ہیں اپنے پیاروں کے لیے دعا کریں، اور تمام امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ دعائے خیر کریں۔ پیاری جو اس کے بعد اپنے لیے دعا کریں اور اپنے تمام عزیز و اقربا رشتہ داروں کے لیے دعا کریں۔ اور ایک بات اور میری سمجھ لیں کہ جب بھی آپ یہ عبادت کریں، یہ نمازیں پڑھیں، تو رشتہ داروں سے اپنے تعلق جو ہیں ٹوٹے ہوئے انہیں جوڑیں، انہیں فون کریں، انہیں منائیں اور ان سے دعا سلام کریں۔ اگر دوست روٹے ہوئے تو انہیں منائیں، اگر کوئی تم سے ناراض ہے تو اسے منائیں، یا تم کسی سے ناراض ہو تو اسے معاف کر دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ معافی کرنے والے کو قبول فرماتا ہے، جیسے کہ حدیث پاک میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ شعبان کی راتوں میں یا کوئی بھی انسان اتنی عبادت کرتا ہو اور دونوں رشتہ داروں میں یا دو مومنوں میں جھگڑا ہو، صلح نہ ہو، تو ان کی عبادات زمین اور آسمان کے درمیان لٹکی رہتی ہیں، ان کی وہ عبادات قبول نہیں ہوتی ہیں جب تک وہ ایک دوسرے سے صلہ رحمی نہ کریں، ایک دوسرے سے معافی طلب نہ کریں۔ تو ہمیں چاہیے کہ معافی طلب کریں، معاف کریں، ورنہ آپ کی عبادات، آپ کی دعائیں معلق رہیں گی، یعنی آسمان اور زمین کے درمیان لٹکی رہیں گی۔ تو آپ سب مل کر کے ایک دوسرے سے معاف کریں، اپنے دوستوں کو معاف کریں، دوستوں سے معافی مانگیں، اگر آپ ناراض ہیں تو انہیں معاف کر دیں اور پھر اللہ کی عبادت کریں۔ تو انشاءاللہ یہ راتیں ہمارے لیے کامیابی کی راتیں ہوں گی، یہ راتیں ہمارے لیے برکتوں کی راتیں ہوں گی، اور یہ راتیں ہمارے لیے مقبول کی راتیں ہوں گی۔ تو پیاری ہے جو اس طرح آپ اللہ کی عبادت کریں اور یہ 8 رکعت نفل نماز ضرور پڑھیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ میری بہنیں ضرور کوشش کریں گی اور ضرور کریں، کیونکہ ہمیں مال بھی چاہیے، زندگی بھی چاہیے اور ہمیں ایمان بھی چاہیے۔ تو ان نمازوں میں یہ تمام چیزیں ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سمجھ گئے ہو۔ اس کلپ کو آگے بھی شیئر کیجیے گا اگر آپ کو اس میں کچھ علم حاصل ہوا ہے، تو تاکہ اور میری بہنیں بھی اس سے فائدہ حاصل کریں، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، لائک اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔